बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। पाक न्यूज़ डिजिटल स्टूडियो में खुश आमदीद। बुलेटिन में रावलपिंडी से आपको अपडेट करेंगे हमारे डिप्टी ब्यूरो चीफ मलिक मोहम्मद नवाज शाहीन खोखर की रिपोर्ट के मुताबिक प्रेस क्लब टेक्सला वाह के मेंबरान और ओहदेदारान की ईद मिलन पार्टी और ज़ोहराने का एहतमाम समाजी और कारोबारी शख्सियत रिजवान मंशा और कामरान मंशा के डेरे पर सदर टेक्सला प्रेस क्लब मलिक शकील अहमद की जेर निगरानी किया गया, जिसमें प्रेस क्लब टेक्सला वाह के रजिस्ट्रेशन के इक़दाम को सराहा गया। मुकर्रीन ने कहा कि जल्द टेक्सला वाह की आवाम और सहाफ़ी बरादरी को एक रजिस्टर्ड प्लेटफॉर्म मुयसर होगा। इंशाअल्लाह ज़ोहराने में सियासी समाजी शख्सियात मलिक ज़ुबैर खान, कैप्टन रिटायर्ड उमर फारूक, राजा मुश्ताक, इमरान मानी, राजा बुरदगीन खिलजी, मलिक कैसर अवान और सहाफ़ियों की कसीर तादाद ने शिरकत की। मुजफ्फरगढ़ से आपको अपडेट करेंगे हमारे डिस्ट्रिक्ट ब्यूरो चीफ मलिक अब्दुल कय्यूम की रिपोर्ट के मुताबिक अलीपुर के इलाके में कत्ल की लर्जा खेज वारदात चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी की हिदायत पर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सेनेटर राना महमूदुल हसन वरसात ताज़ियत करने अलीपुर पहुँच गए। सेनेटर राना महमूदुल हसन ने 7 बच्चों और उनके माँ के कत्ल पर गहरे दुख का इजहार करते हुए कहा कि पार्टी और मैं दुख की इस घड़ी में वरसा के साथ खड़े हैं। चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी को अलीपुर में होने वाले सानिये का गहरा दुख है। बुलेटिन में आगे बढ़ेंगे और आपको अपडेट करेंगे गुजरांवाला से हमारे ब्यूरो चीफ डॉक्टर मिर्ज़ा MP कमर के मुताबिक तौहीन कुरान पाक का गलत इल्ज़ाम लगाने का मामला पुलिस ने बरवक्त कार्रवाई करते हुए अपने ही सर पर तौहीन कुरान पाक का गलत इल्ज़ाम लगाने वाले दामाद को गिरफ्तार कर लिया। दामाद ने तस्लीम किया कि उसने इल्ज़ाम ज़ाती रंजिश पर लगाया और जाली टिकटॉक अकाउंट बनाकर इल्ज़ाम को वायरल करने की कोशिश की है। CPO गुजरांवाला ने ज़िला अमन कमेटी और मुअज़्ज़िज़ उलमाए किराम को बुलवा कर तमाम हक़ाइक़ से आगाह कर दिया। तमाम मुअज़्ज़िज़ उलमाए किराम ने मिलकर इस वीडियो पैगाम में तायद और तस्दीक की है कि वाक़ियतन गलत इल्ज़ाम लगाने का है। किसी किस्म की तौहीन मजहब या तौहीन कुरान पाक का कोई वाक़या नहीं हुआ। उलमाए किराम ने गुजरांवाला पुलिस का शुक्रिया अदा किया कि पुलिस ने बर वक्त कार्रवाई करके न सिर्फ मुल्ज़िम को गिरफ्तार किया बल्कि जाली वीडियो बनाने वाला मोबाइल फ़ोन भी रिकवर किया है। मेरी तमाम शहरियों से और क्रिश्चियन कम्युनिटी से ये अपील है कि वो पुरअमन भी रहें और पैनिक में ना जाएं। किसी किस्म का कोई इस तरह का वाकया नहीं हुआ, किसी को कोई खतरा नहीं है, चीजें बड़ी वाज़ेह हैं और इंशाअल्लाह ताला हम इस तरह के किसी भी मामले को हैंडल करने की जो पंजाब पुलिस है वो सलाहियत रखती है अल्हम्दुलिल्लाह। और दूसरे नंबर पे मैं आपको वाज़ेह तौर पे ये कहना चाहता हूं कि जिस बंदे ने ये हरकत की है गलत इल्जाम लगाने की, आई एम रिपीटिंग, गलत इल्जाम लगाने की, उसके खिलाफ हमने लीगल एक्शन ले लिया है। उसको करार वाकई सजा दी जाएगी कि उसने इस शहर के अमन को खराब करने की ये हरकत क्यों की। गुजरांवाला से हमारे ब्यूरो चीफ डॉक्टर मिर्ज़ा MP कमर के मुताबिक सिटी पुलिस ऑफिसर के अहकामात पर जिला भर में अमन व अमान की सूरत हाल बरकरार रखने के लिए ज़िले पुलिस का फ्लैग मार्च अशरफ मार्च शहीद डिस्ट्रिक्ट पुलिस लाइन गुजरांवाला से शुरू होकर शहर के मुख्तलिफ रास्तों से गुजरा। फ्लैग मार्च में ज़िले पुलिस, एलीट फोर्स, डॉल्फिन फोर्स के दस्ता और ट्रैफिक पुलिस ने शिरकत की। फ्लैग मार्च का मकसद अमन व अमान की सूरत हाल को बरकरार रखते हुए अवामुन्नास में एहसास तहफ़्फ़ुज़ पैदा करना है। सरज़मीन औलिया मुल्तान से आपको अपडेट करेंगे हमारे ब्यूरो चीफ जाफर हुसैन की रिपोर्ट के मुताबिक RPO मुल्तान कैप्टन रिटायर्ड सुहेल चौधरी ने CPO मुल्तान सादिक अली डोगर की हमराह पुलिस लाइन मुल्तान में डिस्ट्रिक्ट मुल्तान के अफसरान के साथ मीटिंग की। SSP ऑपरेशन मुल्तान अरसलान जाहिद, SSP इन्वेस्टिगेशन राना मोहम्मद अशरफ उनके हमराह थे। SP गुलगश्त डिवीज़न अय्याज हुसैन, SP सिटी डिवीज़न हसन रजा खाकी और SP सदर डिवीज़न शमसुद्दीन मीटिंग में शरीक हुए। इसके अलावा तमाम SDPOs और SHOs ने भी शिरकत की। RPO मुल्तान ने तमाम अफसरान से मुलाकात की और उनको ईद की मुबारकबाद देते हुए नेक ख्वाहिशात का इजहार किया। उन्होंने कहा कि हमारे अफसरान और जवानों ने अपने शहरियों के जान माल के तहफ़्फ़ुज़ के लिए हर मौका पर भरपूर जिम्मेदारी का मुजाहिरा किया है, जिसके बाद वो दाद के मुस्तहिक हैं। अवाम के जान माल के लिए किसी भी कुर्बानी से दरेग नहीं किया जाएगा। शहर कायद से आपको अपडेट करेंगे हमारे नुमाइंदा खुसूसी रफ़ीक रयान के मुताबिक डिस्ट्रिक्ट मलीर के बदनाम ज़बाना कब्जा माफिया नदीम बलोच का एक और स्कैंडल सामने आ गया। मुतासरा शख्स ने मीडिया से हल्फन बात करते हुए बताया कि नदीम बलोच नामी शख्स ने मेरी भाभी और मेरी बीवी पर हाथ उठाया और उन्हें मारा पीटा। जबकि वो मुतालिका खातून अपनी फरियाद लेकर थाने गई तो SHO ने फ़ौरन नोटिस लेते हुए नदीम बलोच के खिलाफ FIR दर्ज कर दी, जिसके बाद नदीम बलोच मुसलसल जान से मारने की धमकियाँ दे रहा है। उन्होंने कहा
کہ اگر مجھے یا میری فیملی کو کچھ ہوا تو اس کا ذمہ دار ندیم بلوچ اور اس کے دیگر ساتھی ہوں گے. ہم آئی جی سندھ, ڈی جی رینجر, ایس ایس پی انویسٹیگیشن سے درخواست کرتے ہیں کہ ہمیں جان و مال کا تحفظ فراہم کیا جائے. یا میری فیملی کو کچھ بھی ہوتا ہے تو اس کے ذمہ دار ندیم بلوچ اور اس کے کارندے ہوں گے, جو ہمیں الگ الگ طرح سے ہراساں کر رہے ہیں. مختلف لوگ ہیں ندیم بلوچ کے جو ہمیں طرح طرح کی الگ الگ نمبروں سے دھمکیاں دے رہے ہیں. تو ہمارے جان مال کا نقصان جو بھی ہوگا وہ ندیم بلوچ ہوگا. خوشاب سے آپ کو اپڈیٹ کریں گے ہمارے ڈپٹی بیورو چیف ظفار حسین مرتجز کے مطابق ڈی پی او خوشاب توقیر محمد نعیم کی جانب سے خوشاب پولیس کو عید الفطر کے موقع پر مبارکباد دی گئی ہے. انہوں نے اس عزم کا اظہار کیا کہ آنے والے وقتوں میں بھی خوشاب پولیس اسی طرح جوان مردی سے عوام کے جان و مال کا تحفظ کرے گی. انہوں نے اچھی ڈیوٹی سر انجام دینے پر پولیس کے ملازمین اور افسران کو خراج تحسین پیش کیا. بلیٹن میں رخ کریں گے بلوچستان کا. جعفر آباد سے ہمارے بیورو چیف گلزار وفا کے مطابق پاکستان پیپلز پارٹی بلوچستان کے صوبائی صدر میر چنگیز خان جمالی نے کہا بلاول بھٹو زرداری کے وعدے تکمیل ہوں گے. یونیورسٹی اور این آئی سی یونیورسٹی این آئی کے ڈی سی جیسے ہیلتھ سینٹر بنائے جائیں گے. ہمارے علاقے میں پارٹی کا فوکس سیوریج روڈ اور دیگر انفراسٹرکچر کی بحالی پر ہے. 5 خواتین سمیت کئی مرد حضرات ایم پی اے منتخب ہوئے, مل کر کام کیا گیا تو علاقہ ترقی کرے گا. میر چنگیز خان جمالی نے کہا سینٹ کے انتخابات سے کاغذات واپس لینا پارٹی کی عادت کا فیصلہ ہے جس کی ہم پابند ہیں. اقتدار کے بغیر بھی عوام کی خدمت کرتا رہوں گا. انہوں نے کہا کہ بجٹ کے بعد مہنگائی پر کام کیا جائے گا, وقت کے ساتھ بہتری لائی جائے گی. اپوزیشن صرف اپنے مفاد کے لیے شور شرابہ کر رہی ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں پہلے آپ کو آپ کے چینلز کے تھرو سب کو عید مبارک, روزے مبارک ہوتا ہوں. اپنے پاکستان کے ہم وطنوں کو, مسلمانوں کو, باقی بھی ساتھیوں کو, دوست احباب کو دل کی گہرائیوں سے عید مبارک بولتا ہوں. اس کے ساتھ ساتھ چونکہ انشاءاللہ صوبوں میں 2 صوبوں میں پیپلز پارٹی کی حکومت ہے, تو میں سمجھتا ہوں یہ ہمارے صدر زرداری صاحب کی قیادت, رہنمائی اور بلاول بھٹو صاحب کا نوجوان قیادت, عدی فریال, آصفہ بی بی, ان سب کی محنتوں سے یہ ہماری حکومتیں آئی ہیں. اور کل خیر سے یوسف رضا گیلانی صاحب سینٹ کے چیئرمین بنے ہیں. تو انشاءاللہ پارٹی کی پوری کوشش ہوگی اور دونوں صوبوں میں انشاءاللہ جس طرح بلاول بھٹو صاحب نے ٹاسک دیا ہے کہ ہر ضلع میں کوئی نہ کوئی چیزیں, پروجیکٹس ہو, انفراسٹرکچر ہو, اسی طرح بلوچستان کے لیے بھی انہوں نے کہا ہے کہ ہر ڈویژن میں مختلف یونیورسٹیز کے ساتھ, ہیلتھ سینٹر کے ساتھ, ہمارا ایریگیشن سسٹم ہے اس کا, روڈ, اور جو شہروں کی بری حالت ہے. اس دفعہ میں سمجھتا ہوں باقی بھی پارٹیوں کا جو ہماری اتحادی ہیں ان کی بھی نمائندگی نصیر آباد میں ہے, پیپلز پارٹی کی سب سے زیادہ ہے. تو میں سمجھتا ہوں انشاءاللہ اس نصیر آباد ڈویژن کی بھی بہتری ہوگی. اوور آل بلوچستان کے جو ہمارے وزیر اعلیٰ آئے ہیں, نوجوان قیادت ہے, انشاءاللہ اجتماعی کام ضرور ہوں گے اور عوام کی بہتری کے لیے پہلے بھی پیپلز پارٹی نے خدمت کی ہے, اب بھی پیپلز پارٹی کریں گے. امید کرتے ہیں کہ اس دفعہ انفراسٹرکچر میں بھی بہتری ہوگی, مینجمنٹ میں بھی ہوگی, اور انشاءاللہ پانی کے معاملات بھی سندھ گورنمنٹ کے ساتھ خوش اسلوبی سے انشاءاللہ طے کریں گے. نیوز بلیٹن سے فی الوقت اتنا ہی. مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے پاک نیوز ڈیجیٹل.